अच्छा, एक तो मरियम नवाज साहिबा की आज मैं तकरीर सुन रहा था जिसमें काफ़ी गुस्सा भी था। मेरे ख्याल में उसकी एक वजह तो यह है कि पीडीएम टूटी है टेक्निकली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो उनका इख्तलाफ हुआ है। उसके बाद फिर नैब ने 26 तारीख को मरियम नवाज को तलब किया है और इसी वजह से बहुत गुस्से में उन्होंने सिलेक्टर्स और सिलेक्टेड के हवाले से बहुत सारी बातें की हैं। अगर आपके पास वो फुटेज है तो दिखाइएगा। मैं पॉलिटिक्स पे आजकल ज़रा इज्तनाब कर रहा हूँ बात करते हुए, बिकॉज आई थिंक दैट वी हेडिंग टुवर्ड्स अ नेशनल इमरजेंसी इन द फॉर्म ऑफ कोरोना एंड वी शुड गिव इंपॉर्टेंस टू दैट। लेकिन फिर भी फुटेज दिखाइए। मैं कोरोना के पॉइंट ऑफ व्यू से दिखाना चाहता हूँ। प्रोड्यूसर फुटेज आप दिखा रहे हैं। मरियम नवाज साहिबा तकरीर कर रही हैं और वो मैंने रेड सर्कल अपने प्रोड्यूसर साहब को कहा था लगा दें, जिसमें एक आध बंदे ने मास्क पहना है, बाकी किसी ने मास्क पहना ही नहीं है। और लाहौर में कोरोना की जो शरह है मस्बताने की वो 14% को टच कर गई है। अच्छा, ये अब सियासतदानों को थोड़ा जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। मैं ये कहूँ आपसे, Yesterday when I was interviewing Asad Umar साहब चेयरमैन NCOC, तो उनसे मैंने एक सवाल पूछा था कि सर, सरकारी अस्पतालों की एक कैपेसिटी है और प्राइवेट हॉस्पिटल्स का इलाज 5 स्टार होटल्स की तरह महंगा है, तो मुतवसत तबके से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी या गरीब तबके से ताल्लुक़ रखने वाला आदमी अफोर्ड ही नहीं करता। उन्होंने कहा जी कि हर सूबे में एक हेल्थ कमीशन है, ये उसकी जिम्मेदारी है कि निजी अस्पतालों की प्राइस को कंट्रोल करे, जो भी वो इलाज के लिए प्राइस चार्ज कर रहे हैं। आज मैंने उस पर रिसर्च की और रिसर्च में ये बातें सामने आई, बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो आपसे शेयर करना चाहता हूँ। 2017 में चीफ जस्टिस से साकिब निसार साहब, उनके भी जुडिशल एक्टिविज्म से बहुत इख्तलाफ किया जा सकता है, लेकिन एक ये सो मोटो नोटिस उन्होंने बड़ा अच्छा लिया था, जिसमें उन्होंने पंजाब के हेल्थ कमीशन को ये कहा था कि आप हमें बताएं कि ये लाहौर के जो महंगे तरीन प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, ये कैसे चार्ज करें अपने पेशेंट्स को। रिपोर्ट मुरतब हुई, सुप्रीम कोर्ट में जमा हुई, लंबी चौड़ी डिटेल्स उसके अंदर आई कि कोई खातून जाती है डिलीवरी के लिए, कोई किसी का अपेंडिक्स का ऑपरेशन है, किसी का लिवर का, किडनी का, हार्ट का, लंग्स का मसला है, कोरोना अभी तक नहीं था, तो उसमें बेसिक कॉस्ट क्या आती है इलाज प्रोवाइड करने की उस पेशेंट को, और फिर हस्पताल चार्ज कितना करता है, और फिर बहुत सारी चीज़ें सामने आई। मिसाल के तौर पे उस रिपोर्ट में ये लिखा गया कि कई निजी अस्पताल ऐसे हैं जो प्राइवेट रूम का एक रात का 70 हज़ार रुपया चार्ज करते हैं, और एक हॉस्पिटल तो ऐसा था जो कि डॉलर्स में फीस ले रहा था। और इसके अलावा ये भी बात उस रिपोर्ट में सामने आई कि स्टैंडर्ड रूम्स अवेलेबल होने के बावजूद मरीजों को कहा जाता है जी स्टैंडर्ड रूम अवेलेबल नहीं है, एग्जीक्यूटिव रूम अवेलेबल है, और वो दिया जाता है ताकि अस्पताल पैसे ज़्यादा कमा सके। सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर एक जजमेंट दी और कहा कि ये जो रेट्स हैं निजी अस्पतालों के, दे आर आर्बिट्ररी, यानी कि अपनी मर्जी से ये जो इनका दिल करता है कर लेते हैं, कोई स्टैंडर्ड ही नहीं है, दे आर अनस्ट्रक्चर्ड। और तीसरी बात, इनकी कोई रेगुलेशन नहीं हो रही है। और सेक्शन 40 सबसेक्शन 2M का हवाला दिया गया, जिसमें पंजाब हेल्थ कमीशन एक्ट 2010 का जो है ये लिखा हुआ है कि प्राइस कंट्रोल करना हेल्थ कमीशन का काम है। तो सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी जी कि आप प्राइस को कंट्रोल करें। अब उस डायरेक्शन के ऊपर फिर बाकायदा तौर पे कुछ चीज़ें सामने आई। मैं अपने पैनल का भी तारुफ कराऊंगा, क्योंकि ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि अब कोरोना की जो वेव है वो सूबों में का बड़ा इम्पॉर्टेंट किरदार है 18वीं तरमीम के बाद, बिकॉज हेल्थ इज़ अ प्रोविंशियल सब्जेक्ट ना, वफाक एक हद तक ही कर सकता है। अच्छा जी, इस रिपोर्ट में फिर उन्होंने क्या किया मैं आपसे शेयर करता हूँ कि कमरे के चार्जेस, प्रोसीजर इलाज के चार्जेस, और ये जो टेस्ट होते हैं मरीजों के उसके चार्जेस उन्होंने बताए। लंबे चौड़े टेबल्स हैं, लेकिन अभी मैं थोड़ी देर में आपके सामने रखूंगा होश रुबाएं कि कैलकुलेटेड बेस कॉस्ट कितनी आ रही है, और फिर उसको असल कितना चार्ज किया जा रहा है, और उसके बाद फिर जो है सामने वो प्रपोज्ड कॉस्ट क्या है कि असल में इतना चार्ज किया जाना चाहिए। एक मिसाल है, हॉस्पिटल स्टे चार्जेस स्क्रीन पे दिखाएं, क्योंकि कोरोना की वजह से लोग अस्पतालों का रुख कर रहे हैं, अस्पताल भर रहे हैं लाइक फिश मार्केट्स। ये देखें जी, ये 2017 की रिपोर्ट है और इसमें लिखा हुआ है कि जो सेमी प्राइवेट रूम है उसके चार्जेस जो लिए जा रहे हैं, सेमी प्राइवेट रूम यानी कि जिसमें 2 मरीज होते हैं, वो 4200 से 16,000 रुपया चार्ज किया जा रहा है एक पेशेंट से, जबकि कॉस्ट उस रूम की 3,364 रुपये। इसमें सारे एक्सपेंस डाल लिए, वो प्रॉपर्टी की कॉस्ट, नर्सिंग की कॉस्ट और बाकी तमाम कॉस्ट।
اچھا جی، اب وہ پروپوزڈ کاسٹ کی کیا چارج کرنا چاہیے؟ 25% پروفٹ انہوں نے کہا کہ ہسپتال کا حق ہے وہ لے، اور اگر کسی کی بہت زیادہ فیسلٹیز ہے وہ 5% اوپر بھی لے لے. تو پروپوزڈ کاسٹ میکسیمم 5,046 روپے. تو 5,046 جہاں پہ پروپوز کی گئی وہاں پہ 16,000 تک چارج ہو رہا ہے. پھر پرائیویٹ روم لیول 3 کا 7,229 روپے جہاں پہ کاسٹ پروپوز کیا گیا کہ اتنی ہونی چاہیے، وہاں پر 36,000 تک چارج کیا جا رہا ہے. جہاں پر 14,000 ہاں میکسیمم، یہ میکسیمم. اس سے نیچے بھی انہوں نے کہا کہ اگر بی کیٹیگری کا سی کیٹیگری کا اسپتال ہے تو یہ پروپوز کاسٹ اس سے بھی کم ہونی چاہیے. میں اے کیٹیگری کا بتا رہا ہوں آپ کو. اچھا جی، جہاں پر 14,000 کاسٹ ہے وہاں پہ بھی 30,030 میں چارج کیا جا رہا ہے. اس کے بعد جہاں پر انہوں نے کہا اے گریڈ ہاسپٹل اور لیول 1 کا پرائیویٹ روم ہے، ششکیں ہیں اس کے کمال، وہاں پہ میکسیمم 20,000 کاسٹ انہیں لینی چاہیے، اور اس میں ان کا پروفٹ ہے 25-30% کے قریب، لیکن وہاں پہ تقریباً 70,000 چارج کیا جا رہا ہے. آئی سی یو بیڈ جو ہے وہاں پہ 15,675 روپے چارج کیے جانے چاہیے، لیکن 22,000 تک چارج کیا جاتا ہے. کاسٹ 10,000 ہے، 10,000 کاسٹ ہے، 15,000 تک وہ کہتے ہیں چارج کر لیں، لیکن 22,000 تک چارج کیا جاتا ہے. اسی طرح آگے میں آپ کو پروسیجرز کا بتاؤں. اب یہ کرونا کا جو مریض ہوتا ہے اس کو نیبولائزیشن کرائی جاتی ہے بار بار. تو نیبولائزیشن کے کیا حقائق سامنے آئے جی، کہ جو کاسٹ ہے اس کی نیبولائز کرنے کی کرونا کے مریض کو ایک دفعہ وہ 113 روپے ہوتی ہے. اگر گریڈ اے کا ہاسپٹل ہے یعنی کہ ششکے والا ہاسپٹل ہے تو میکسیمم وہ 170 روپے اس کے چارج کر سکتا ہے، لیکن 1,100 روپے تک چارج کیا جا رہا ہے. اس کے بعد اینجیوگرافی، ہارٹ کا جو پیشنٹ ہے، اگر اس کی جو بیس کاسٹ ہے اینجیوگرافی کی وہ 10,882 روپے لکھی ہوئی ہے اس ٹیبل میں. یہ وہ رپورٹ ہے جو سپریم کورٹ میں ہیلتھ کمیشن پنجاب نے خود جمع کرائی ہے، اور سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ کا حصہ بنایا اس رپورٹ کو. اچھا جی، 10,882 کیلکولیٹڈ بیس کاسٹ ہے، اور وہ کہتے ہیں جی میکسیمم اس کے اوپر پروفٹ آپ لے لیں تو 16,323 روپے میکسیمم اے گریڈ ہاسپٹل چارج کر سکتا ہے، لیکن 29,000 تک چارج کیا جا رہا ہے. وونڈز ڈیبریڈمنٹ جو کیلکولیٹڈ کاسٹ ہے وہ 806 روپے ہے، پروپوزڈ کاسٹ کہہ رہے ہیں کہ 1,200 تک چارج کر لیں، لیکن اس میں 1,00,000 روپے تک چارج کیا جا رہا ہے. تو یہ تو پروسیجرز کے حوالے سے ہو گیا. اس کے بعد آگے ٹیسٹس کے اوپر اگر ہم آ جائیں تو کرونا کے پیشنٹ کا سٹی سکین بھی ہوتا ہے. جب وہ بگڑ جاتا ہے معاملہ اس کا تو دیکھتے ہیں کہ چیسٹ میں وائرس کتنا پھیل چکا ہوا ہے اور لنگز کو کتنا افیکٹ کیا ہے اور باقی ایریا کو کتنا افیکٹ کیا ہے. تو سٹی سکین میں جو پلین سٹی سکین ہوتا ہے اس کی جو کاسٹ ہے کیلکولیٹڈ کاسٹ وہ 4,496 روپے ہے. انہوں نے کہا جی ششکے والا ایک گریڈ کوالٹی ہاسپٹل 6,359 روپے چارج کر سکتا ہے، لیکن 6,359 کی بجائے 9,000 تک چارج کیا جا رہا ہے. اچھا جی، پھر ود کانٹراسٹ سٹی سکین ود کانٹراسٹ بیس کاسٹ ہے 5,882 روپے کے قریب، اور میکسیمم جو چارج کر سکتے ہیں وہ 8,500 کے قریب چارج کر سکتے ہیں، لیکن 13,000 تک چارج کیا جا رہا ہے مریضوں سے. اچھا، پھر ایم آر آئی، بلکہ ہاں جی ایم آر آئی، اس میں جو بیس کاسٹ ہے وہ 4,344 ہے، اور پروپوز کیا گیا کہ 5,641 تک آپ اس پہ چارج کر لیں، لیکن 20,000 تک چارج، یعنی کہ آپ 5,000 اگر آپ کو پروپوز کیا جا رہا ہے اس میں آپ کا 25-30% پروفٹ ہے، آپ اس سے 4 گنا زیادہ 20,000، آپ 5 گنا زیادہ 6 گنا زیادہ چارج کر رہے ہیں. تو اس حوالے سے میرے ساتھ پینل ہے، کیونکہ اسد عمر صاحب نے کل کہا تھا کہ یہ پرائس کنٹرول کرنا صوبوں کا کام ہے. تو پنجاب سے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ہیلتھ منسٹر پنجاب ہمارے ساتھ ہیں جی، آپ کا بہت شکریہ. پشاور سے ڈاکٹر مقصود علی سی ای او ہیلتھ کیئر کمیشن کے پی کے، اور بلوچستان سے لیاقت شاہوانی صاحب ہمارے ساتھ ہیں جو بلوچستان گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کریں گے، اور سندھ سے ہمارے ساتھ کوئی بھی نہیں ہے کیونکہ سندھ گورنمنٹ کی میرے ساتھ بڑی محبت چل رہی ہے. اور حالانکہ کل پرسوں وہ جو فیصلہ آیا تھا خواتین حضرات سندھ ہائی کورٹ کا جس میں 2 MPs کو سندھ گورنمنٹ کے سسپینڈ کیا تھا، میں نے بتایا کہ آئی ڈس ایگری ود دیٹ ججمنٹ. جہاں پر پیپلز پارٹی ٹھیک ہوگی میرٹس پر ان کے حق میں بولیں گے، لیکن جدھر کتا کاٹیں گے ویکسین ہی دیں گے نا، چپ نہیں کروں گا.
کرتے ہیں جتنا بائیکاٹ کرنا ہے.